बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम बयाक गिनी से मेज़बान अंसार मदनी ई लई करे लई को प्रोग्राम हर साल मजा अनु खोमर जुटियाल नाला मजा बेन अनसे मिललार नहीं इनकी अनु एहतमाम तेन असुसा के ओशहन ऐस इंशाल्लाह से बारह चगा थेन अदे एहतमाम अकबिन खुदाई के नेमती हन ए नेमतों शुक्र अदा हो के कार थे और खुदाई नेमतों जो के नेमत तक वही सूरत मजा सो मजा मौजूद हैं कैसे मजा मिललार हैं वही वजह हर चीज़ मजा जीला चेन तो अनु बया के मजा बेस कोशिश थोन तुम नाजरीन उठ तुम अनि ओशो ए इस्पा मोरे गिनी सही खिदमतर पेश थोन ऐसा मजा कई दमजरी हन एगा बस आंचगा थोन और अनसर साथ ही कई सहूलियाती हन कई आसाइशी हन कई मिललार हन एगा सोई खिदमतर पेश थोन यार थे मस्त तो मनु बया का मजा तो मनी ओशुट GBTV तरफ जो खुशामदीद थमुस वने अने दश थमुस कि निस तोम पशीति चगा परुति चगा वने अनवक्तर के छुपशारिन ए छुपशार सो मजा चगा थेन ठीक है। तो ऐसे ए छुपशार दूर हो कर बेस को कोशिश थोन सोस को कोशिश था तो यार थे मस्त छोट चगा थम मई दशुबोम प्रोफेसर यासुबुद्दीन साहब बेहन ज़ाहिरिन नूस अनी के मुख्तलिफ के प्रोग्राम ही बैन अनसर नसे गहरा नज़र हैं और खुदाई के नेमाती हन ए नेमाती असे नाजरीन चगा थे साथ ने गुलाम असगर बई हन ज़ाहिरिन अनु को इवेंट हन अनु को प्रोग्राम हन कैसे खुदीत होनस नियाज थोनस या ई ले करेल थोनस ऐसे एहतमाम कार थे नसे खिदमाती हन इंशाल्लाह नसे ज़बानी बेस कोंडोन साथ ने मई खबोम साइटर हैदर अमान ममा बई हन को अने अलाकाई रवाजु जो बोदो मिश तरीकाच आगाहन सुयन ऐसर यूपे मोरथन साथ ने असे ममा सिफच्छा बहन कोस अने को इवेंट हन या अनु को ई लई करेलु हन अनसे के को दे जई शक मोयन थोकिन के दिशर थोकिन और ऐसर हर हेटी के चार हेटी हनाइन अनि हेटेस जग जग तरीकाच अनसर तुम हिस्सा गिनन अनसे बारार चगा थे तो नाजरीन जग जली असे प्रोग्राम में अने मिललारा नहीं कि बेस कोगा प्रोग्राम शुरू थी यस तो ए अलाकाई ए गाँव में जगोट मौका दो नस तो मस्तन तुम दशुबोम भाई प्रोफेसर यासुबुद्दीन साहब भाई हन नसर गुजारिश थमुस कि नुस तुम ए खूबसूरत अल्फाज मजा ए चगाई असे नाजरीन उठोत कि अनी वही एक नेमत हन अनु नेमते अगर बेस कया कदर थी यस तो ऐसे जग जग समराती जग जग फ़ायदे असे जगोट लई जन ए असे नाजरीन उठगा थी हद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अश अनु असे को रस्म खन ए ले करे ले रस्म अनु एक कदीम असे अन अलाकाए रस्म खन गिलगित बल्दिस्तानर बुनियादी तौर अनसे को कॉन्सेप्ट हन आनी अदे दिशो रटे ईल रटे कोनो वही असुटे शुरू बेन नाला जो पिए बेसारी तुम आबादकारी थोनस आनटे मालक राह खुदा मजा खुदाए पनिर यानी खुदाई बिन खुदाए राह मजा इन्फाक थो कि परवरदिगार आलम से कुरान मजीद ज़िक्र थून वमिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून मोमिन ऐहन के इस राह खुदा मजा तुम के रिज़्क़ परवरदिगार आलम से इनोट इनायत थून ए रिज़्क़ जो राह खुदार इन्फाक थेनन खुदाए पनिर खर्च थेनन तो लिहाजा बुनियादी कॉन्सेप्ट
انوہن انو ای لے کرے لئی کہ بس توم آباد کاری تھوک وقتر خدای انو نعمات جو استفادت ہوک شروع ہوک اے وقتر بس توم ان آباد کاری راہ خدار بس توم اے مالک کے پروردگار عالم سے اسٹ دون اے انفاق تھے خدای پونیر خرچ تھے ہونے خدای ان عظیم نعمت جو استفادت ہوک بے شروع ہونس جیک زیل اسلامی آداب رہن کوگ مشتو کمک تو شروع تھی گا تو بسم اللہ الرحمن الرحیم تس تھے خدای اور نوم گنی تس کم شروع تھے تھیا تو برکت بھئی اور کم مجا مشترک توم و نیک عمل پروردگار عالم سے اختتامت اٹھ چرئی تو اے زیلج راہ خدا مجا انفاقی نے ایک شرعی حکم کھن کو رسول اعظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو تین بوسنگ تمام مسلمان ہر موقع راہ خدا انفاق تھینن محرمی زمانہ بوت راہ خدا مجا انفاق ہیں یا رمضان المبارکی مہینہ بوت کئی مسلمین اس مومنس تو مال خرچ تھینن راہ خدا انفاق ہیں ان راہ خدا انفاق ہیں ان سے جگ سے ناسمجھ جگ سے کم علم جگ سے اس کو کبھی چڑھاوائے نوم دے کبھی شرک اور کبھی بدعت قرار دے جگ ان جو متنفر تھر کوشش تھینن در اصل نی ای جگن کے اسلامی بنیادی رو جو نی نا آگاہن اور دوسرا کئی بس رسومی ادا تھونس ایسے ہی توم مرضی گیر سکی تشری تھینن ایسے جو ری غلط بجنن اسین انکم ہن انو راہ خدا مجا انفاق ہن خدای پونیر بس خدای دونس دے زبا تھیگس حلال اٹے مخلوق خداٹ تقسیم تھے ہور سے نعمات جو اسے استفادہ شروع بن خصوصاً انو ماضر کو وہی بس پیے ہرنس بانی اسے آباد کاری کار ہرنس بان تھونس اس کے بعد شجرکاری موسم بین تو لہٰذا راہ خدا مجا انفاق تھے خدای او شکر بجا اٹو یعنی ایک بہترین طریقہ کھن تو اے طریقہ مطابق اسے انی رسمی انی گلگت بلدستانر جاری ہن تو لہٰذا کو منرک سیران نو شرک ہن نو بدعت ہن تو ظاہر سے ذہنی افتراق ہن اے نش ان قطعا اے نش ادان راہ خدا مجا انفاق ہن خدای پونیر ہر مسلمان سے خرچ تھین ہر مسلمان سے خرچ تھین کو اس خدای وحدانیت جیسے یقین او رمضان کے خرچ تھین اوس محرم کے خرچ تھین اوس شہوال کے خرچ تھین اوس حجر کے خرچ تھین یعنی ہر نیک دشر گو تو راہ خدا مجا خرچ تھین تو انیک راہ خدا مجا خرچ تھوکن اسے کانسیپٹ راہ خدا مجا خرچ ہیں انفاق ہیں تو پروفیسر صاحب تھے مر رٹھمو اسوسا چھیدر امان مما بھائیہن کینے انس جو کما کھوجن تھون بیس انے ظاہرین آئین چونی چونی چھالوال پاشون اس کہتی شوق گینی انو ریسر حصہ گینو کٹوانن توم اندازج تو تن مما جو بیس کھوجن تھون اگر تھا اجازت بھی گی تو تاکہ اے یر جیک طریقہ چنو بجا ٹینس تو مما بودی مہربانی تو ٹائم دیا اچھا انے چگا تھے تن پاشنو چونی چونی چھالوال گا وہی بڑے شوق سان انو این لئی کرے بجنس تھے رہی وانن تو توس کا مطلب تم بچپن مجا دے وہی بے سوک تو اے زمانہ مجا کہ مللار کسی اور اشی مللار ہی نا نیا اے ملار مجا کمک کمی وتین انسے بارہ سے ناظرین کمک چگا تھے جناب ڈاکٹر صاحب تھے بڑی نوازش تو سوان بے مطلب ہے کہ اسینی انٹرویو پہ اثر گنو تو اسی رے انہن کی بے چنے سے عالی جو داد پرداد جو انے مطلب ہے کہ انے این لے کرے بے وونسس ان مطلب مشتے مومن جک بڑے جک عالمی ولنس ان دعات ہونس کہ اسی مطلب ہے کہ اسی کے انو این لے کرے والے آلو پریڈ بیس مطلب ہے کہ گونے سٹارٹ تھینس صحیح تاکہ انس مجا اسے بہبودی ہن اینے گونے نہ تھی اس تو اسے آبادی نہ بین انی گونے تھوگی وجہ گنی اسے زمین آباد بین اسے مطلب ہے کہ تکلیف نہ بین وہی ورنہ مطلب ہے گونے نہ تھی اس تو جگ بین اسے مطلب ہے کہ زمین آباد نہ بنن تو ایسے کا سے ہر سال بس آن بے مطلب این لے کرے لو والے مطلب ہے کہ ولا آن بے ہر مطلب ہے گوٹو جو ہر ہیڈ سے الگ الگ ملونس بس تو چار مطلب ہے کہ جٹیال خومر بشور ڈموٹ
4 हेटे हनस ए बुडस अलग अलग थे वलोनस अच्छा कहते तो यार के गिनी अटास तो मपेरी यार बे वही ऐसे की तकसीम थे ना सा जेक थे ना सा इस तुझ जेक ने आल ऐसे कि भाई इन ले करो लो वाले अकोट मतलब है कि पकाए थे मतलब है कि गोट गोट मतलब है तकसीम थे अकोट मौसो तकसीम थे अकोट हिस्से थे अकोट खे फच्चू पर दुआ थे न कि या खुदाया मतलब है कि ऐसे ने वही मतलब है फरावानी थे खुदा बिशुनस सही सही तेन का दरम बोसंगा आन मतलब है कि ये ले करो लो मुझे फतु मतलब है कि बस दुआ थोनस ताकि असल जिक तकलीफ ने वो थे अच्छा सिफचा भाई अनु ममाश एक जली चगा तुगु कि यार वही आन वही अनसे खुदाई तो नसस करेलु खाश तो नसस तो अनसे बारार कमक तू ससे नाजरून चगा थे ताकि केस फर्स्ट टाइम आन टकेनन पुमुकी कोस पाशनन अनु प्रोग्राम तो एनो लेलबो तनु ई ले करेलु हंजे अनसे कमक तुस कमक चगा थे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ई ले करेलु तो असई याद जो मुठोट का सही दाद परदादो सटेनस अटी तो जो बात असई महलार चंद कराने पैसे न देना लेकिन एक खुदी का थे बढ़ चढ़ के हिस्सा गिनन से अन महलार कचाक नोट बेस वीगस फीस अचाक दात जो बढ़ के देना लेकिन कम देना गए एक नहीं बेस ए पैसा पूरे अन बेस खरीद थोनस खरीद थे तो जो बात ए थोनस कि अगर 50 बोट 60 बोट 100 बोट 4 महले रेनो महलोट ये गिरहिन आल बेस बगोई तकसीम थे सने फत थोनस फत थे तो जो बात एक मफेरक सेवेरान के नो में अटा या खानदान अटन या एवक्तर खानदान थे न तेन लिस्ट थोनस बेस खानदान वाले मसलन रान की मोहम्मद मुसाई डूगर कचाक हैं 17 घंटे ए बगो ऐसे डिगे आलकोट गड बिगे निनो डूगर कचाक हैं अचाक बगे दिगत एगिनी गे तेन जदीद दौर वतिन तेन लिस्ट सनी तेन आबादी के बड़ा बिले तेन आन ट्रेगेगा तो असई जनाब अली मिंबरी के वतन अफसरी के वतन खोमर मजा क्लास 1 अफसरी बोदहन ए जगह अन दैबाग अफसरी के वतन जजी के वतन एनु एक तफरीक गबेन और दूसरा ऐसे एंजॉय गथे नान अदे बे अवाम गड्डी बे करे नवान ऐसे करते अने अवाम अन गड्डी बन ऐसे कर इंट्रोगो करते ए अनवानन तो तीसरा थे सवाल जाफी एक दूक मोरे मुत थम तो होने तो माई खरे मजो ना यार बनु जानस जुटियाल नाला हन थेनस नु असल हन खोमर नाला खोमर जुटियाल नाला हन की बेस बे अंजुमन खोमर डमोट से लाइब्रेरी गे अनसी रिकॉर्ड खलेगे आन दू के जनाब अली 3-4 मयार मरी थे अंग्रेज बे जो बात $60,000 सोट दे जो बात बेटे मालेज तकसीम थर यार से जुटियाल से हरिश अनि रिकॉर्ड अटे तो बरताना रिकॉर्ड मजा अनु अदे बोलो कि शोई शिनामोर सुना शोई गोटिहन जुटियाल मजा कैसे मजा आर्मी का है आर्मी सदे थे कि आर्मी बैरक्स वगैरह व्यू की नज़र से आर्मी का रहने बिली अनि 16 घरानों का ते खोमर नालाई वही नोट वाई अनि शोई गोटे करते खोमर नाला जो वाई थे पूरे रिकॉर्ड दस्तावेज सदे बस रिकॉर्ड जमा थे और सेक्रेटरी साहब सही सलेमान साहब के जमा हन उस मिष्ट के तनु रिकॉर्ड ताकि वाजिब ही था दे रहो तो अन्य चीज़ हन दूसरा एक मिश्क के बिलियन बिदु जो बात थे ना सो ओ मयारू मरीद जो बात ट्रे सेवान खोमर डमोट बुशो ट्रे सेवान 60,000 बिल वक्त $60,000 का चाक बेन तो है ट्रे महलोट वन और एक जुटियाल के साथ शामिल बे 4 बे अन्य तकसीम बे समझ आनी अच्छा तेन थई मौजूदगी ऐसे नु गुलाम असगर रा बहन तो